पहली बात ये सुन ले कि ये जितनी भी अहादीस मैं दूंगा, ठीक है, 20 के हिसाब से 2 दर्जन के करीब जितनी भी दूंगा, मैंने खुद इसको जरा मुख्तसर रखा है। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि इतनी अहादीस हैं, अहादीस भरी पड़ी हैं। और दूसरी बात ये है कि मैं एक एक हदीस की शरह नहीं करूंगा, बिल्कुल नहीं करूंगा, वरना उस पर एक एक घंटा चाहिए। मैं सिर्फ शाह साहब ने फरमाया है कि मौला अली अलैहिस्सलाम के लिए सैयद का लफ्ज इस्तेमाल दिया, वो सैयद नहीं है। हदीस पढ़ के साबित करे कि मौला अली अलैहिस्सलाम सैयद हैं कि नहीं, ये शाह साहब ने फरमाया है, फैजुल हुसैन शाह साहब ने। तो मैं पीर फैजुल हुसैन शाह साहब को बड़े अदब के साथ, एहतराम के साथ उनको जवाब देने लगा हूं। आप भाई से बार बार कह रहे थे हदीस पढ़ो, हदीस पढ़ो, तो मैं पढ़ के सुनाने लगा हूं। पहली हदीस देना चाहता हूं, पहली हदीस जिसको हजरत अब्दुल्ला बिन अकीम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं। इसको इमाम तबरानी अपनी मोजम सगीर में लेके आए, उसकी जिल्द नंबर 2 है, सफा नंबर 88 है, हदीस का नंबर 2115। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि मिराज की रात, अन अब्दुल्ला बिन अकीम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह तआला औहा इलैया फी अलिय्यन सलासत अशिया लैलत उसरिया बि अन्नहु सय्यदुल मुमिनीन व इमामुल मुत्तकीन व क़ाइदुल गुरुल मुहज्जलीन। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान सुनो। मेरे आका फरमाते हैं कि मिराज की रात अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अली अलैहिस्सलाम के 3 खसाइस, अली अलैहिस्सलाम की 3 सिफात, अली अलैहिस्सलाम के 3 मनाकिब मिराज की रात मुझे बताए। पहली जो सिफ्त आका अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, जो पहला मनाकिब, पहली खसलत, पहला उसाब में से जो पहला नंबर है वो है कि आका अलैहिस्सलाम फरमाते अन्नहु सय्यदुल मुमिनीन, कि अली जो है वो मोमिनीन का सैयद है। शाह साहेब आपने फरमाया था कि अली सैयद नहीं है, ठीक है आप कह सकते हैं, लेकिन आका अलैहिस्सलाम ने साथ एक इजाफत लगा दी ना। आका अलैहिस्सलाम ने साथ एक शर्त लगा दी, क्या कि ठीक है अली सिर्फ उसका सैयद है जो साहिब ईमान है। इसका मतलब है जो मौला अली अलैहिस्सलाम के सैयद होने का इनकार कर दे, आका अलैहिस्सलाम के फरमान, हजूर अलैहिस्सलाम की हदीस की नस से वो बंदा मोमिन ही नहीं। हजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मोमिन फकत वो है जो अली अलैहिस्सलाम को सैयद मानता है। अन्नहु सैयदुल मोमिनीना, अली जो है वो मोमिनीन का सैयद है। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बताया, ये हदीस कुदसी है। पता चला सैयद का लफ्ज जो है मौला अली अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यूज किया है। गोया अली अलैहिस्सलाम को सैयद हजूर अलैहिस्सलाम ने भी नहीं फरमाया, या हजूर अलैहिस्सलाम ने भी नहीं कहा, बल्कि अल्लाह ने हदीस कुदसी में फरमाया कि प्यारे मुस्तफा अली जो है वो ईमान वालों का सैयद है। शाह साहेब पहली जो खसलत थी वो ये बयान की। आगे मेरे आका फरमा रहे हैं व इमामुल मुत्तकीन, अली मुत्तकीन का इमाम है। वो तीसरी व कायदुल गुरुल मुहज्जलीन, नूरानी रोशन चेहरे वालों का वो कायद है, लीडर है, रहबर है। गोया इस हदीस मुबारका में मौला अली अलैहिस्सलाम के 3 औसाफ बयान किए गए अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से। और पहला है कि अली सैयदुल मोमिनीन है। पता चला मोमिन वो है जो अली अलैहिस्सलाम को सैयद मानता है, मुत्तकी वो है जो मौला अली अलैहिस्सलाम को इमाम मानता है, और रोशन और नूरानी चेहरे वाला वो है जो अली अलैहिस्सलाम को कायद और अपना लीडर और रहबर मानता है। मैंने इसकी शरह नहीं करनी, वरना एक एक घंटा चाहिए। शाह साहब मैंने आपको पहली हदीस दी जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मौला अली अलैहिस्सलाम को सैयद कहा है, हदीस कुदसी है। देखना चाहेंगे तो मैं दिखाऊंगा आगे। फिर दूसरी हदीस, ये इमाम हाकिम इसको अल मुस्तदरक में लेके आए हैं। 20वीं हदीस मैं दूंगा, जल्दी जल्दी जरा सुने। इमाम हाकिम मुस्तदरक में लेके आए, उसकी जिल्द नंबर 3 है, सफा नंबर 138 है, हदीस का नंबर 2105 है। वो क्या है? वो काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊहिया इलैया, अल्फाज थोड़े से मुख्तलिफ है, फी अली सलासुन अन्नहु सय्यदुल मुस्लिमीन व इमामुल मुत्तकीन व कायदुल गुरुल मुहज्जलीन। सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह। ये जो रवायत है जिसको इमाम हाकिम मुस्तदरक में लेके आए, इसमें आका अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, पहली बात, पहली रवायत में फरमाया था सैयदुल मोमिनीन, अली ईमान वालों का सैयद है, और यहां फरमाया सैयदुल मुस्लिमीन। लो जी शाह साहब, फैजुल हुसैन शाह साहब आगे चलें, कहां तक भागेंगे। यहां मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि अली जो है वो मुसलमानों का सैयद है। इसका मतलब है कि मुसलमान होना और चीज थी और मोमिन होना और चीज थी। आका अलैहिस्सलाम ने ईमान को भी अली अलैहिस्सलाम के साथ जोड़ दिया। अली अलैहिस्सलाम को जो सैयद मानेगा वो मोमिन बनेगा, और मुसलमान भी वही होगा जो मौला अली अलैहिस्सलाम को सैयद मानेगा।
شاہ جی اگر آپ مومن ہیں، شاہ جی اگر آپ مسلمان ہیں تو پھر علی کو سید ماننا پڑے گا۔ پتا چلا مومن ہی وہ ہوگا جو علی علیہ السلام کو سید مانے، مسلمان ہی وہ ہوگا جو مولا علی علیہ السلام کو سید مانے۔ آگے چلیں، یہاں ایک اور بڑی اہم بات ہے، 2 حدیث، اور جو تیسری میں اس پہ دینا چاہتا ہوں، تیسری میں چاہتا ہوں سٹیپ بائی سٹیپ آگے چلوں، اس کو بھی حضرت عبداللہ روایت کر رہے ہیں۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ اسری بی آتیت علی ربی عز وجل فاوحى الی فی علی بثلاث انہ سید المسلمین وولی المتقین وقائد الغر المحجلین۔ اس کو امام احمد بن حنبل اپنی مسند میں جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 34 حدیث کا نمبر 11255، یہاں پھر چینج آ گیا۔ یہاں آقا علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ علی مسلمانوں کا سید ہے اور ولی المتقین، متقین کا ولی ہے۔ وہاں فرمایا تھا امام المتقین، یعنی متقی وہ ہیں جو علی کو امام مانے، اور یہاں مینشن کیا کہ متقین وہ ہیں جو علی کو ولی مانے، مولا مانے۔ ٹھیک ہو گیا۔ 3، چوتھی حدیث دینا چاہتا ہوں، اس کو انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، اور اس حدیث کو ابن عساکر اپنی تاریخ میں جلد نمبر 45 ہے، اس کا پیج نمبر 295 ہے، اور حدیث کا نمبر ہے 9757۔ شاہ صاحب سنیں کتنی روایات دے رہا ہوں آپ کو۔ آقا علیہ السلام فرماتے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا انس اول من يدخل عليك من هذا الباب امیر المومنین وسید المسلمین وقائد الغر المحجلین وخاتم الوصیین۔ انس بن مالک کہتے کہ آقا علیہ السلام نے مجھے فرمایا کہ انس، اس دروازے سے جو پہلا شخص آئے گا، پہلا بندہ داخل ہوگا، سن لے، وہ امیر المومنین بھی ہوگا، یعنی مومنین کا وہ امیر بھی ہوگا، وہ سید المسلمین، مسلمانوں کا وہ سید بھی ہوگا، اور نورانی چہرے والوں کا وہ قائد الغر المحجلین، وہ قائد بھی ہوگا۔ تو انس بن مالک کہتے ہیں کہ فجاء علی بن ابی طالب، مولا علی علیہ السلام اس دروازے سے پہلی شخصیت داخل ہوئے، اور آقا علیہ السلام کو جب میں نے بتایا فقام مستبشرا، آقا علیہ السلام خوشی کے ساتھ کھڑے ہو گئے اور مولا علی علیہ السلام کو گلے لگا لیا۔ گویا اس حدیث میں آقا علیہ السلام نے امیر المومنین کا اضافہ کر دیا کہ وہ مومنین کا امیر بھی ہوگا۔ پتہ چلا جو علی علیہ السلام کو امیر نہ مانے، سردار نہ مانے، مولا علی علیہ السلام کے آگے اپنا سر نہ جھکائے، وہ مومن ہی نہیں، حدیث کی نص سے۔ شاہ صاحب 4، اگلی حدیث دینا چاہتا ہوں، اگلی حدیث دینا چاہتا ہوں کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی، اور اس حدیث کو امام حاکم اپنی مستدرک میں لے کے آئے، اس کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 138، اور حدیث کا نمبر ہے 4640۔ امام حاکم کی مستدرک، اس کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 138، اور حدیث کا نمبر 4640 ہے، قبلہ شاہ صاحب فیض الحسن شاہ صاحب پیر صاحب۔ اگلی حدیث دے رہا ہوں، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا علی انت سید فی الدنیا و سید فی الآخرہ حبیبک حبیبی و حبیبی حبیب اللہ و عدوک عدوی و عدوی عدو اللہ والویل لمن ابغضک بعدی۔ سبحان اللہ۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے مولا علی علیہ السلام کو فرمایا علی تو دنیا میں بھی سید ہے اور تو آخرت میں بھی سید ہے، یعنی دنیا میں بھی علی سید ہے، آخرت میں بھی علی سید ہے۔ شاہ صاحب ذرا توجہ کے ساتھ سن سکتے ہیں؟ میں آپ کا چھوٹا بھائی سمجھ لیں، بیٹا سمجھ لیں، آپ کو سبق سنا رہا ہوں۔ شاہ صاحب آپ نے فرمایا تھا اس بھائی سے حدیث پڑھ، حدیث پڑھ، حدیث پڑھ۔ میں حدیث نہیں پڑھ رہا، حدیثیں پڑھ رہا ہوں۔ اور ذرا سنیں، آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ علی تو دنیا میں بھی سید ہے، ہائے ہائے ہائے، تو آخرت میں بھی سید ہے۔ علی کا گھر شاہ صاحب کہاں بستے ہیں؟ علی علیہ السلام کے جو صاحبزادے الحسن والحسین سید اشباب اہل الجنہ، حسن اور حسین وہ جنت کے جوانوں کے سید ہیں۔ پتہ چلا جنت میں وہی جائے گا جو حسنین کو سید مانے گا۔ اور مولا علی علیہ السلام کی جو زوجہ ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ، فاطمہ تو سیدۃ النساء العالمین، عالمین کی عورتوں کی سیدہ ہے۔ لو جی شاہ صاحب میں پورا گھرانہ بتا رہا ہوں۔ اور آقا علیہ السلام سید ولد آدم، آگے سناؤں گا میں، پوری کائنات کے سید آقا علیہ السلام۔ کس جہاں میں بستے ہیں آپ؟ ادھر میرے آقا فرما رہے کہ علی دنیا میں بھی سید، آخرت میں بھی سید۔ اور اے علی جو تیرا حبیب ہے وہ میرا حبیب ہے، جو میرا حبیب ہے وہ اللہ کا حبیب ہے، جو تیرا دشمن ہے وہ میرا دشمن ہے، جو میرا دشمن ہے وہ اللہ کا دشمن ہے۔
اور اس کے لیے ہلاکت ہے، اس کے لیے تباہی ہے، اس کے لیے بربادی ہے جو میرے بعد تیرے ساتھ بغض رکھے گا۔ گویا یہ حدیث شروع ہو رہی ہے مولا علی علیہ السلام کے سید کے اعلان کے ساتھ، اور دنیا میں بھی علی سید، آخرت میں بھی علی سید، اور یہ حدیث صحیح ہے۔ امام حاکم نے یہ حدیث جب نقل کی، روایت کی، تو اس کے نیچے لکھا ہے شاہ صاحب مستدرک حاکم جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 138 حدیث کا نمبر 4640، فرمایا وقال صحیح علی شرط شیخین، یہ حدیث شیخین کی شرط پہ صحیح ہے۔ آپ بار بار کہتے ہیں حدیث پڑھ حدیث پڑھ، میں نے شرح نہیں کرنی، اس کے لیے وقت چاہیے، میں بس آپ کو سید کا لفظ اور اطلاق بتا رہا ہوں مولا علی علیہ السلام کے لیے۔ اگلی حدیث سنیں، اس کو امام دیلمی اپنی مسند الفردوس میں لے کے آئے، دیکھیں کیسے مختلف کتب کے میں حوالے دے رہا ہوں۔ جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 325 حدیث کا نمبر 8325، اس کو امام دیلمی مسند الفردوس ان عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی یا علی انت سید فی الدنیا و سید فی الاخرہ حبیبک حبیبی و حبیبی حبیب اللہ و عدوک عدوی و عدوی عدو اللہ والویل لمن ابغضک بعدی، رواہ دیلمی فی مسند الفردوس، اس کو امام دیلمی اپنی مسند الفردوس میں لے کے آئے۔ میرے آقا نے فرمایا تو دنیا میں بھی سید ہے تو آخرت میں بھی سید ہے۔ شاہ جی آپ کہتے تھے حدیث پڑھیں حدیث پڑھیں، میں حدیثیں پڑھ رہا ہوں، حدیث نہیں۔ اگلی حدیث سنیں، اس حدیث کو امام خازمی جو حنفی مکی ہیں رحمت اللہ تعالی علیہ، وہ اپنی مناقب خازمی میں لے کے آئے، اس کی جلد نمبر 1 کی جو اوریجنل ہے اس کا صفحہ نمبر 327، ان عبداللہ بن عباس قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا علی انت السید فی الدنیا و سید فی الاخرہ من احبک فقد احبنی و حبیبک حبیب اللہ و من ابغضک فقد ابغضنی۔ اب اس میں الفاظ کا تھوڑا سا چینج آ گیا، اس میں حضور فرما رہے ہیں علی تو دنیا میں بھی سید آخرت میں سید، جو تم سے محبت کرتا ہے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، اور جو تیرا حبیب ہے وہ اللہ کا حبیب ہے، ڈائریکٹ کہہ دیا، جو تیرے ساتھ بغض رکھتا ہے وہ میرے ساتھ بغض رکھتا ہے۔ اگلی حدیث جس کو خطیب بغدادی اپنی تاریخ بغداد میں لے کے آئے، اس کی جلد نمبر 4 ہے صفحہ نمبر 110، اگلی کتاب بھی دے رہا ہوں۔ ان عبداللہ بن عباس قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا علی انت سید فی الدنیا و سید فی الاخرہ من احبک فقد احبنی وحبیبک حبیب اللہ ومن ابغضک فقد ابغضنی وبغیضک بغیض اللہ والویل لمن ابغضک بعدی۔ اس میں اور اضافہ ہو گیا، اس میں بھی شروع کیا گیا تو دنیا میں بھی سید ہے اور آخرت میں بھی سید ہے، جو تجھ سے محبت کرتا ہے مجھ سے محبت کرتا ہے، جو مجھ سے محبت کرتا ہے اللہ سے محبت کرتا ہے، اور جو تجھ سے بغض رکھتا ہے سمجھ لے کہ وہ اللہ سے بغض رکھتا ہے، اور اس کے لیے ہلاکت ہے، اس کے لیے تباہی ہے، اس کے لیے بربادی ہے جو میرے بعد تیرے ساتھ بغض رکھے گا۔ شاہ جی اگلی حدیث سنیں، یہ گنتے آئیں، اس کو امام احمد بن حنبل فضائل صحابہ میں لے کے آئے، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 210 حدیث کا نمبر 6259، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا علی انت سید فی الدنیا و سید فی الاخرہ من احبک فقد احبنی و حبیبک حبیب اللہ ومن ابغضک فقد ابغضنی۔ امام احمد بن حنبل فضائل صحابہ میں یہ حدیث لے کے آئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم علی تو دنیا میں بھی سید ہے تو آخرت میں بھی سید ہے۔ اگلی حدیث سنیں جس کو امام حاکم اپنی مستدرک میں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 180 میں لے کے آئے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا علی انت سید فی الدنیا و سید فی الاخرہ من احبک فقد احبنی و حبیبک حبیب اللہ ومن ابغضک فقد ابغضنی۔ وہی حدیث ہے، اس کو دوسرے طریق کے ساتھ امام احمد بن حنبل بھی لے کے آئے اپنی مسند میں، اور امام حاکم اس کو مستدرک میں لے کے اپنے اپنے طرق سے، اور یہ بھی حدیث صحیح ہے، نیچے لکھا ہے انہوں نے ھذا حدیث صحیح۔ اس میں بھی آقا علیہ السلام مولا علیہ السلام کو سید کہہ کے اعلان فرما رہے ہیں۔ اسی طرح اگلی حدیث ہے، اس میں بھی آقا علیہ السلام نے یا علی انت سید فی الدنیا و سید فی الاخرہ، اے علی تو دنیا میں بھی سید ہے تو آخرت میں بھی سید ہے۔ اگلی حدیث جو ہے وہ بڑی ایمان فروز ہے، جس کو امام حاکم مستدرک میں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 133 حدیث کا نمبر 4625، وہ کہ عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال انا سید ولد آدم و علی سید العرب۔ اس کو ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں، جس کو امام حاکم مستدرک میں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 133 حدیث کا نمبر 4425 بھی اور 4625 بھی، اور فرمایا نیچے ھذا حدیث صحیح الاسناد، کہ یہ حدیث صحیح ہے، اس کی سند صحیح ہے۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ روایت کرتی ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نسل آدم کا، آدم کی اولاد کا سید ہوں، اور علی عرب کا سید ہے۔ شاہ جی آپ نے فرمایا تھا کہ مولا علی علیہ السلام کے لیے ایک لفظ بھی استعمال نہیں ہوا، سید حدیث میں پڑھ کے سنائیں کدھر لکھا ہے سید علی؟ میں آپ کو حدیث دے رہا ہوں، اور میں 20 حدیث دے رہا ہوں آپ کو کہ مولا علی علیہ السلام کے لیے سید کا لفظ استعمال ہوا، حضور علیہ السلام نے ان کے سید ہونے کا اعلان کیا۔
वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन युहा, हुजूर अलैहिस्सलाम की जुबान में खुदा बोलता है। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, अली दुनिया में भी सैयद, अली आखिरत में भी सैयद, अली अरब का सैयद है। मोमिन वो है जो अली को सैयद माने, मुसलमान वो है जो अली को सैयद माने, मुत्तकी वो है जो अली को सैयद माने। शाह साहब कहां बसते हैं आप? अगर अली अलैहिस्सलाम को सैयद नहीं मानते, आपका इस्लाम खतरे में है, आपका ईमान खतरे में है, कहां बसते हैं आप? अगली हदीस देना चाहता हूं, इसको इमाम तबरानी मोजमुल औसत में लेके आए, उसकी जिल्द नंबर 3 सफा नंबर 127 है, और इमाम तबरानी के मोजमुल औसत में जिल्द नंबर 2 भी, हदीस का नंबर 1468। ये देखते जाएं शाह जी, इमाम तबरानी के मोजमुल औसत जिल्द नंबर 2 सफा नंबर 127, हदीस का नंबर 1468, 1468। अन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल अना सय्यदु वलद आदम व अली सय्यदुल अरब। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रवायत करती है कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं नस्ल आदम का, औलाद आदम का सैयद हूं और अली अहले अरब का सैयद है। अगली हदीस इसको इमाम हैसमी मजमा उल ज़वाइद व मंबा उल फवाइद में लेके आए, जिल्द नंबर 9 सफा नंबर 116, हदीस का नंबर 9256। अन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल अना सय्यदु वलद आदम व अली सय्यदुल अरब। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं नस्ल आदम का, औलाद आदम का सैयद हूं और अली जो है वो अरब का सैयद है। इसी तरह इमाम, अब अगली हदीस देना चाहता हूं, हदीस नंबर 15, इसको इमाम अब्दुल रऊफ अल मुनावी कनूजुल हकाइक में लेके जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 145 किबला शाह साहब सुने, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सय्यदुल अरब अली इब्न अबी तालिब। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाया, अरब का जो सैयद है उसका नाम अली इब्न अबी तालिब है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। शाह साहब आप फरमा रहे थे कि मौला अली अलैहिस्सलाम सैयद नहीं, हदीस पढ़ें, हदीस पढ़ें, और देखें मैं कितनी हदीस दे रहा हूं आपको। अगली फिर देता हूं, इस हदीस को इमाम हाकिम मुस्तदरक में लेके आए, जिसकी जिल्द नंबर 3 सफा नंबर 134, हदीस का नंबर 4626। अन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा क़ालत क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उदउली सय्यदुल अरबी फ़क़ुल्तु या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलस्ता सय्यदुल अरबी क़ाल अना सय्यदु वलद आदम व अली सय्यदुल अरब। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा दीगर अल्फाज के साथ हदीस आई है, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे पास अरब के सैयद को बुलाओ। आप रवायत करती है कि मैंने पूछा, आका आप अरब के सैयद नहीं है? तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं नस्ल आदम, औलाद आदम का सैयद हूं, अली अरब का सैयद है। शाहजी जरा सुनते आए, मुस्तदरक हाकिम जिल्द 3 सफा नंबर 134, हदीस का नंबर 4626 है और हदीस सही है। अगली हदीस सुने, इसको इमाम हैसमी मजमा उल ज़वाइद व मंबा उल फवाइद में जिल्द नंबर 9 सफा नंबर 131। अन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा क़ालत क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उदउली सय्यदुल अरबी फ़क़ुल्तु या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलस्ता सय्यदुल अरबी क़ाल अना सय्यदु वलद आदम व अली सय्यदुल अरब। ये इमाम हैसमी अपने तरीके के साथ ये हदीस लेके आए। हुजूर ने फरमाया कि मैं नस्ल आदम का सैयद, अली अरब का सैयद। और आयशा सिद्दीक़ा ने पूछा तो हुजूर ने जवाब इरशाद फरमाया। अगली हदीस सुने, इसको अबू नुआइम हिलियतुल औलिया व तबक़ातुल अस्फिया में लेके आए, जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 63। अन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा क़ालत क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उदउली सय्यदुल अरब फ़क़ुल्तु या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलस्ता सय्यदुल अरब क़ाल अना सय्यदु वलद आदम व अली सय्यदुल अरब। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रवायत करती है कि आका अलैहिस्सलाम फरमाया, अरब के सैयद को बुलाओ। मैंने कहा, या रसूलल्लाह आप ही तो अरब के सैयद हैं। तो आका अलैहिस्सलाम फरमाया, नहीं आयशा, अली अरब का सैयद है, मैं नस्ल आदम, औलाद आदम का सैयद हूं। शाह जी आपने फरमाया था अली के लिए सैयद का लफ्ज इस्तेमाल नहीं हुआ, अली सैयद नहीं। आपकी शाह जी माने कि ताजदार कायनात की माने, भाईजान को कह रहे हैं हदीस पढ़ो, हदीस पढ़ो, ये हदीस ही पढ़ रहा हूं। आगे चले, अगली हदीस जो देना चाहता हूं, ये बड़ी तवील हदीस है, इसको इमाम हसन मुज्तबा रवायत कर रहे हैं। अनिल हसन इब्न अली क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अनस इन तालिक फ़क़ूली सय्यदुल अरब यानी अली फ़क़ालत आयशा तो अलस्ता सय्यदुल अरब क़ाल अना सय्यदु वलद आदम व अली सय्यदुल अरब फ़लम्मा जा अली अरसला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलल अंसारी फ़आतूहु फ़क़ाल लहुम या माशरल अंसारी अला अदुल्लुकुम अला मा इन तमस्सकतुम बिही लन तदिल्लु बादहु क़ालू बला या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल हाज़ा अलीयुन फ़अहिब्बहु बिहुब्बी व कर्रिमहु लिकरामती फ़इन्ना जिब्राईला अमरनी बिल्लज़ी क़ुल्तु लकुम अनिल्लाह। सुभान अल्लाह, कुर्बान जाऊं इस हदीस पे। इमाम तबरानी की मोजमुल कबीर जिल्द नंबर 3 सफा नंबर 88, हदीस का नंबर 2749। पीर फैजुल हसन शाह साहेब
सुने हदीस, ठंड पड़ जाएगी। इमाम हसन मुज्तबा रवायत करते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने अनस इब्न मालिक को कहा, जाओ मेरे पास जो अरब का सैयद है ना उसको बुला के लाओ। तो हुजरा मुबारक से आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आप अर्ज करने लगी, या रसूलल्लाह आप ही तो अरब के सैयद हैं। तो आका अलैहिस्सलाम फरमाया, नहीं आयशा, मैं नस्ल आदम औलाद आदम का सैयद हूं, अरब का सैयद अली है। और अनस इब्न मालिक फरमाते हैं कि जब मौला अली अलैहिस्सलाम तशरीफ ले आए, बड़ी खास बात बताना चाहता हूं, तो आका अलैहिस्सलाम ने फिर ऐलान कर दिया, ऐ अंसार की जमात, मैं तुम्हें एक ऐसी नफा वाली चीज बताता हूं, अगर उसको पकड़ लोगे और ये एक ऐसा अमर है तो नफामंद होगे, कभी भी तुम गुमराह नहीं होगे, हिदायत पे रहोगे। उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह बताएं। तो मेरे आका ने फरमाया, ये जो अली है इससे मोहब्बत करो, जो अली से मोहब्बत करता है मेरी मोहब्बत की वजह से अली से मोहब्बत करो, अली की इज्जत करो, मेरी इज्जत की वजह से अली की इज्जत करो। और कानों की खिड़कियां खोल के सुन लो, ये मैं नहीं फरमा रहा बात, फ़इन्ना जिब्राईल अमरनी बिल्लाज़ी कुल्तु लकुम अनिल्लाह, जबरील अमीन नबी अभी हाजिर हुए थे, उन्होंने मेरी बारगाह में ये अर्ज किया, आका ये अल्लाह की तरफ से हुक्म आया कि आप अपने सहाबा को कह दें कि अली से मोहब्बत भी करें, अली की इज्जत भी करें, अली की तज़ीम भी करें, अली की तौकीर भी करें। मैं इस हदीस की शरह की तरफ नहीं जा रहा, लेकिन बता रहा हूं कि आका अलैहिस्सलाम ऐलान कर रहे हैं कि अली अलैहिस्सलाम सैयद हैं। अगली हदीस सुने, इसको इमाम हैसमी मजमा ज़वाइद व मंबा अल फ़वाइद जिल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 132 में लेके आए। अनिल हसन इब्न अली क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या अनस इन तालिक फ़दउली सय्यदुल अरब यानी अली फ़क़ालत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा लस्ता सय्यदुल अरब क़ाल अना सय्यदु वलद आदम व अली सय्यदुल अरब फलम्मा जा अली अरसल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलल अंसार फ़आतूहु फ़क़ाल लहुम या माशर अंसार अला अदुल्लुकुम अला मन इन तमस्सकतुम बिही लन तदिल्लु बादहु क़ालू बला या रसूलल्लाह क़ाल हाज़ा अलीयुन फ़अहिब्बुहु बिहुब्बी वकर्रिमहु बिकरामती वकर्रिमहु लिकरामती फ़इन्ना जिब्राईल अमरनी बिल्लज़ी क़ुल्तु लकुम अनिल्लाह। लो जी, शाह जी अगली हदीस दे रहा हूं, अब मैं शरह नहीं कर रहा इस हदीस की। इस हदीस में भी आका अलैहिस्सलाम ऐलान कर रहे हैं कि अली जो है वो सैयद है। अगली हदीस जिसको अबू नुआइम हिलियतुल औलिया जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 63 में लेके आए, अलग अलग तुरक के साथ जो हदीस बार बार कोई वो लेके आ रहे, कोई वो लेके आ रहे, वो ले आ रहे, मुख्तलिफ जो मुहद्दिसीन है उसको रवायत कर रहे हैं। अनिल हसन इब्न अली क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूल तालिक फ़ातउली सय्यदुल अरब यानी अली फ़क़ालत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सय्यदुल अरब क़ाल अना सय्यदुल वलद आदम व अली सय्यदुल अरब फलम्मा जा अली अरसल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलल अंसार फ़आतूहु फ़क़ाल लहुम या माशर अंसार अला अदुल्लुकुम अला मा इन तमस्सकतुम बिही लन तदिल्लु बादहु क़ालू बला या रसूलल्लाह क़ाल हाज़ा अलीयुन फ़अहिब्बुहु बिहुब्बी वकर्रिमहु लिकरामती फ़इन्ना जिब्राईल अमरनी बिल्लज़ी क़ुल्तु लकुम अनिल्लाह। अगली हदीस में भी आका अलैहिस्सलाम ऐलान कर रहे हैं अली अलैहिस्सलाम सैयद है। आगे चलें, इस हदीस को हजरत अब्दुल्ला भी रवायत करते हैं और इसको अब्दुल्ला इब्न अब्बास भी रवायत करते हैं, इसको अबू नुआइम ने भी लिया है हिलियतुल औलिया में, और इसको ये जो मेरी डायरीज भरी पड़ी हैं इसको इब्ने माजा उन्होंने भी रवायत किया है अनस इब्न मालिक के तरीक़ इब्ने माजा अनस इब्न मालिक इन्नी समीअतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल नहनु वलदु अब्दुल मुत्तलिब सादतु अलल जन्ना अना व हमज़ा व अली व जाफर व हसन व हुसैन व महदी, हम जन्नत के सैयद है, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया। अनस इब्न मालिक रवायत कर रहे हैं, इब्ने माजा से सित्ता के हदीस दे रहा हूं किबला शाह साहब कि हम अब्दुल मुत्तलिब की औलाद जन्नत के सैयद हैं। कौन? मैं, हमजा, अली, जाफर, हसन, हुसैन और महदी। सुभान अल्लाह, आप अली अलैहिस्सलाम को कह रहे कि वो सैयद नहीं, अली की औलाद सैयद, अली की बीवी सैयद, सैयदा सारी कायनात की औरतों की, अली अलैहिस्सलाम के बेटे सैयद, अली अलैहिस्सलाम के बड़े भाई आका अलैहिस्सलाम सैयद, यानी अली अलैहिस्सलाम के ससुर सैयद। बड़ी हैरानगी की बात है किबला शाह साहब।